असलान, खुदा के लिए छोड़े मेरा हाथ। कोई देख लेगा तो क्या कहेगा। दुआ ने शोर मचाते हुए अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन असलान ने उसकी गिरफ्त और मजबूत कर ली। वो उस वक्त हवेली की बालकनी में खड़ी थी, जहाँ से नीचे बाग का पूरा मंजर नजर आ रहा था। शाम के साए गहरे हो रहे थे और ठंडी हवा दुआ के दुपट्टे से खेल रही थी। कहने दे जिसे जो कहना है दुआ। अपनी बीवी का हाथ थामा है, कोई चोरी तो नहीं की। अजलान ने शरारत से मुस्कुराते हुए कहा। वो बेजल आंखें और घनी दाढ़ी वाला एक बेहद वजीह नौजवान था, जो अपनी 20 साला बीवी का दीवाना था। और वैसे भी इस घर में सब जानते हैं कि मैं तुम्हारे बगैर एक पल नहीं रह सकता। दुआ के गाल हया से गुलाबी हो गए। फिर भी अजलान, बड़े भाई और ताई अम्मा नीचे ही बैठे हैं, अच्छा नहीं लगता ना। अजलान ने गहरा सांस लिया और दुआ के चेहरे पर बिखरी जुल्फ को कान के पीछे अड़ेसा। तुम इतनी खूबसूरत क्यों हो दुआ? कभी कभी मेरा दिल चाहता है कि तुम्हें इस कमरे में बंद कर दूं, ताकि मेरे सिवा कोई तुम्हें देख ना सके। दुआ ने खिलखिलाकर हंसते हुए उसे देखा। बस करें, अब इतनी तारीफें भी ना करें कि मुझे नज़र लग जाए। मेरी नज़र से तुम्हें सिर्फ मोहब्बत मिलेगी दुआ। अजलान का लहजा अचानक संजीदा हो गया। तुम जानती हो ना, मेरी ज़िंदगी तुमसे शुरू होती है और तुम्हें पे ख़त्म। अभी वो दोनों बातों में मगन थे कि नीचे दलान से हैदर की गरजदार आवाज़ सुनाई दी। अजलान, कहाँ हो भाई? ज़रा नीचे आओ, बिजनेस के कुछ पेपर्स डिस्कस करने हैं। अजलान ने उकताहट से आंखें बंद की। ले जी, भाई साहब आगे अपनी फाइलें लेकर। उनका बस चले तो वो अपनी बीवी से भी बिजनेस की बातें करें। दुआ ने उसे हंसते हुए धक्का दे दिया। जाएं अब, भाई बुला रहे हैं, देर हो जाएगी तो वो नाराज़ होंगे। अजलान बड़बड़ाता हुआ नीचे की तरफ चल पड़ा, जबकि दुआ वहीं खड़ी उसे जाते हुए देखती रही। उसे अपनी किस्मत पर रश्क आता था कि उसे अजलान जैसा प्यार करने वाला शौहर मिला था। नीचे दालान में हैदर सोफे पर बैठा लैपटॉप में मगन था, जबकि उसकी बीवी सारा पास से बैठी चाय बना रही थी। हैदर और सारा की जोड़ी भी पूरे ख़ानदान में मशहूर थी। हैदर जितना बारोब और सख्त मिजाज बिजनेसमैन था, सारा के सामने वो उतना ही नरम पड़ जाता था। लो भाई, आ गया मैं। बताए, क्या मुसीबत पड़ गई है जो आपने मेरी शाम खराब कर दी? अजलान ने सोफे पर धप से बैठते हुए कहा। हैदर ने नजरें लैपटॉप से हटाई और छोटे भाई को घूरा। मुसीबत नहीं है, काम है। कल तुम्हें शहर से बाहर जाना है, उस नए प्रोजेक्ट की डील फाइनल करने। मैं खुद जाना चाहता था, लेकिन कल सारा की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मैं उसे अकेले नहीं छोड़ सकता। अजलान ने एकदम से मुंह बनाया। भाई कल? लेकिन कल तो मैंने दुआ को शॉपिंग पे ले जाने का वादा किया था। सारा ने चाय का कप अजलान की तरफ बढ़ाते हुए हंस के कहा। अजलान भाई, शॉपिंग परसों हो जाएगी, पहले काम ज़रूरी है। और वैसे भी हैदर आप पर इतना भरोसा करते हैं, आपको जाना चाहिए। हैदर ने अजलान के कंधे पे हाथ रखा। देखो अजलान, ये डील हमारे लिए बहुत अहम है। मैं जानता हूँ तुम दुआ को बहुत याद करोगे, लेकिन सिर्फ 2 दिन की बात है। अजलान ने हार मानते हुए सर हिलाया। ठीक है भाई, अगर आप कह रहे हैं तो मैं चला जाऊंगा, लेकिन वापसी पर मुझे एक लंबी छुट्टी चाहिए, दुआ के साथ कहीं बाहर जाने के लिए। हैदर मुस्कुराया। मंजूर है, अब जाओ और तैयारी कर लो, कल सुबह जल्दी निकलना है। अजलान जब वापस कमरे में पहुंचा तो दुआ उसका सूट प्रेस कर रही थी। उसे देखते ही वो मुस्कुराई। क्या हुआ? भाई ने क्या कहा? अजलान ने पीछे से आकर उसे अपनी बाहों में भर लिया। कहना क्या था, वही पुराना राग। कल मुझे शहर से बाहर जाना है दुआ। दुआ का चेहरा एकदम उदास हो गया। कल? लेकिन आपने तो कहा था कि हम साथ वक्त गुजारेंगे। मैं जानता हूँ जान, मेरा अपना दिल नहीं कर रहा तुम्हें छोड़ के जाने का, लेकिन भाई की बात टाल नहीं सकता। तुम फिक्र ना करो, मैं परसों शाम तक वापस आ जाऊंगा। अजलान ने उसके हाथ चूमते हुए उसे तसल्ली दी। दुआ ने गहरा सांस लिया। पता नहीं क्यों अजलान, मेरा दिल घबरा रहा है। आपका अकेला जाना मुझे अच्छा नहीं लग रहा। अजलान ने उसे खुद से दूर किया और उसके चेहरे को अपने हाथों में थाम लिया। पागल ना बनो दुआ, मैं बच्चा थोड़ी हूँ। बस 2 दिन की तो बात है, तुम अपना ख्याल रखना। और हाँ, अगर तुम्हें कुछ भी चाहिए तो भाई से कह देना, वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखते हैं। तुम्हारा भी रखेंगे। दुआ ने नम आंखों के साथ सर हिलाया। उसे क्या मालूम था कि उनकी आखिरी पुरसकून शाम है और तकदीर ने उनके लिए कुछ और ही लिख रखा है। अगली सुबह सूरज निकलने से पहले ही अजलान तैयार होकर नीचे आ गया। हैदर उसे गेट तक छोड़ने आया। ख्याल से जाना अजलान, गाड़ी आराम से चलाना और पहुंच के फ़ोन कर देना। हैदर ने नसीहत की। जी भाई, आप फिक्र ना करें, मैं कोई बच्चा नहीं हूँ। अजलान ने हंसते हुए गाड़ी स्टार्ट की।
اس نے اوپر بالکنی کی طرف دیکھا جہاں دعا کھڑی اداسی سے اسے ہاتھ ہلا رہی تھی۔ اذلان نے فلائنگ کس اچھالی اور گاڑی گیئر پہ ڈال کر حویلی سے باہر نکال لی۔ دعا اسے تب تک دیکھتی رہی جب تک گاڑی نظروں سے اوجھل نہیں ہوگی۔ راستے میں اذلان کا ذہن مسلسل دعا کی باتوں میں الجھا ہوا تھا۔ اسے بار بار دعا کا وہ اداس چہرہ یاد آ رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ پہنچ کر اسے ایک لمبی کال کرے گا اور اسے بتائے گا کہ وہ اس سے کتنی محبت کرتا ہے۔ اسی دوران اس کا فون بجا۔ دعا کا میسج تھا، پہنچ کر سب سے پہلے مجھے کال کیجیے گا، آئی مس یو۔ اذلان کی لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے فون اٹھا کر ٹائپ کرنا شروع ہی کیا تھا کہ سامنے سے ایک تیز رفتار ٹرک غلط سمت سے آ رہا تھا۔ اذلان نے گھبرا کر اسٹیئرنگ موڑا، لیکن گاڑی بے قابو ہو کر سڑک کے کنارے لگے ایک درخت سے جا ٹکرائی۔ زوردار دھماکہ ہوا اور ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ ہسپتال کی ایمرجنسی میں شور مچا ہوا تھا۔ حیدر کو جیسے ہی کال ملی اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ پاگلوں کی طرح ہسپتال پہنچا جہاں اذلان کو خون میں لت پت اسٹریچر پہ لے جایا جا رہا تھا۔ اذلان، اذلان میرے بھائی! حیدر کی آواز ہسپتال کی راہداریوں میں گونج رہی تھی۔ ڈاکٹر نے اسے آپریشن تھیٹر کے باہر روک دیا۔ حیدر وہیں فرش پہ بیٹھ گیا۔ اس کے ہاتھ خون سے بھرے ہوئے تھے۔ اس کے بھائی کے خون سے کچھ گھنٹوں بعد ڈاکٹر باہر نکلا۔ اس کے چہرے پر موجود سنجیدگی نے حیدر کا دل دبو دیا۔ ڈاکٹر، میرا بھائی کیسا ہے؟ حیدر نے تڑپ کے پوچھا۔ دیکھیں مسٹر حیدر، کنڈیشن بہت ہی کریٹیکل ہے۔ ان کے سر پہ گہری چوٹ آئی ہے اور اندرونی خون بہت بہہ چکا ہے۔ ہم کوشش کر رہے ہیں لیکن… ڈاکٹر نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ حیدر نے دیوار سے سر ٹکا لیا۔ اس وقت اسے دعا کا خیال آیا، وہ اسے کیا بتائے گا؟ وہ لڑکی جو اذلان کے بغیر ایک پل نہیں رہتی تھی، وہ یہ خبر کیسے برداشت کرے گی؟ اسی وقت نرس نے آ کر اسے بتایا کہ مریض کو ہوش آیا ہے اور وہ اسے بلا رہا ہے۔ حیدر بھاگ کے اندر گیا۔ اذلان کی آنکھیں آدھی کھلی تھی اور وہ بڑی مشکل سے سانس لے رہا تھا۔ بھائی! اذلان کی آواز بالکل دھیمی تھی۔ حیدر نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میں یہاں ہوں اذلان، تم ٹھیک ہو جاؤ گے۔ دیکھو، میں نے تمہارے لیے بہترین ڈاکٹر بلائے ہیں۔ اذلان نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں بھائی، میرا وقت ختم ہو رہا ہے۔ مجھے دعا کی فکر ہے، وہ بہت چھوٹی ہے، معصوم ہے۔ حیدر کے آنسو اس کے گالوں پر بہنے لگے۔ اذلان، ایسی باتیں مت کرو۔ بھائی، میری بات سنیں۔ اذلان نے پوری قوت جمع کر کے حیدر کا ہاتھ دبایا۔ وعدہ کریں، دعا کا خیال رکھیں گے، اسے کبھی ٹوٹنے نہیں دیں گے، اسے پڑھائیں گے، اسے وہ سب دیں گے جو میں نے سوچا تھا۔ آپ اس کی ڈھال بنیں گے بھائی، وعدہ کریں۔ حیدر نے ہچکیاں لیتے ہوئے سر ہلایا۔ میں وعدہ کرتا ہوں اذلان، دعا میری امانت ہوگی۔ میں اس کی ہر خوشی کا خیال رکھوں گا، اسے کبھی آنچ نہیں آنے دوں گا۔ اذلان کے لبوں پر ایک آخری سکون بھری مسکراہٹ آئی اور اس کا ہاتھ حیدر کی گرفت سے ڈھیلا ہو کر بیڈ پہ گر گیا۔ مانیٹر پر لگی لکیر سیدھی ہو گئی اور ایک لمبی بیپ نے کمرے میں موت کا اعلان کر دیا۔ حیدر کے حلق سے ایک دل سوز چیخ نکلی، اذلان! اذلان کو مٹی تلے سوئے آج تیسرا مہینہ شروع ہو چکا تھا، لیکن حیدر کے لیے وقت جیسے ہسپتال کے اس ایک کمرے میں تھم گیا تھا۔ وہ حویلی کے برآمدے میں بیٹھا خالی نظروں سے سامنے لگے پودوں کو دیکھ رہا تھا جنہیں اذلان نے بڑی محنت سے لگوایا تھا۔ سارا نے خاموشی سے حیدر کے پاس آ کر چائے کی پیالی رکھی۔ اس کی اپنی آنکھیں بھی رو رو کر سوکھ چکی تھیں، لیکن اسے حیدر کی فکر کھائے جا رہی تھی۔ حیدر نے نہ کچھ کھایا تھا اور نہ ہی کسی سے بات کی تھی۔ حیدر، کچھ کھا لیں، آپ کی طبیعت بگڑ جائے گی، سارا نے دھیمی آواز میں کہا۔ حیدر نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے ذہن میں ابھی بھی اذلان کا وہ آخری جملہ گونج رہا تھا، بھائی وعدہ کریں، دعا کی حفاظت کریں گے۔ دعا کیسی ہے؟ حیدر نے کافی دیر بعد خشک لبوں سے پوچھا۔ سارا کی آنکھوں میں دوبارہ آنسو آ گئے۔ کیسی ہو سکتی ہے حیدر؟ وہ تو جیسے پتھر کی ہو گئی ہے، نہ روتی ہے نہ بولتی ہے، بس کھڑکی میں بیٹھی باہر دیکھتی رہتی ہے۔ زبیدہ امی اسے کچھ کھلانے کی کوشش کرتی ہیں تو منہ موڑ لیتی ہے۔ بیچاری ابھی تو زندگی کا مطلب ہی نہیں جانتی تھی کہ یہ سب ہو گیا۔ حیدر نے ایک ٹھنڈی آہ بھری۔ اسے کہنا کہ ہمت نہ ہارے، میں ہوں نا اس کے ساتھ۔ ابھی وہ دونوں باتیں ہی کر رہی تھی کہ زبیدہ بیگم اور تائیں اماں وہاں آ گئیں۔ ان کے چہروں پر غم تو تھا، لیکن ایک خاص قسم کی سنجیدگی بھی تھی جو کسی نئے فیصلے کا اشارہ دے رہی تھی۔ حیدر بیٹا، ہمیں تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔
ताई अम्मा ने हैदर के सामने वाले सोफे पर बैठते हुए कहा। हैदर ने सर उठाकर उन्हें देखा। जी ताई अम्मा, कहिए। देखो बेटा, जो होना था वो हो गया। अब हमें आगे का सोचते हैं। दुआ अभी बहुत छोटी है, उसका पूरा मुस्तकबिल पड़ा है। हम उसे ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकते। जुबैदा बेगम ने तमहीद बांधी। हैदर ने इस बात में सर हिलाया। मैं जानता हूँ अम्मी, मैंने अजलान से वादा किया है कि मैं उसका ख्याल रखूँगा। ताई अम्मा ने एक नज़र जुबैदा बेगम पे डाली और फिर हैदर से मुखातिब हुई। ख्याल रखने के तरीके होते हैं हैदर। अब मोहल्ले में और ख़ानदान में बातें शुरू हो गई हैं। लोग पूछ रहे हैं कि अब दुआ का क्या होगा। वो जवान है, खूबसूरत है, और इस घर में अब उसका कोई महरम नहीं रहा सिवाय तुम्हारे। हैदर की भवें तन गई। आप क्या कहना चाहती हैं? बेटा, हम चाहते हैं कि तुम दुआ से निकाह कर लो। इस तरह वो हमेशा के लिए इस घर की इज्जत बन के रहेगी और तुम्हें भी अजलान की अमानत की हिफाजत करने में आसानी होगी। जुबैदा बेगम ने असल मुद्दा बयान कर दिया। हैदर जैसे अपनी जगह से उछल पड़ा। या क्या कह रही अम्मी, होश में तो हैं आप? दुआ मेरी छोटी बहनों जैसी है। वो मेरी भाई की बेवा है। मैं उसके साथ निकाह का सोच भी कैसे सकता हूँ? क्यों नहीं सोच सकते? ताई अम्मा ने थोड़ा सख्त लहजे में कहा। हमारे ख़ानदान में ऐसा ही होता आया है। जायदाद और इज्जत घर से बाहर नहीं जानी चाहिए। सारा भी हमारी अपनी बेटी है, वो भी समझ जाएगी। हैदर ने सारा की तरफ देखा जो हक्का बक्का खड़ी ये सब सुन रही थी। सारा के चेहरे पर बेयकीनी और दुख के साए लहराने लगे। नहीं, कभी नहीं, हैदर ने गरज के कहा। मैं सारा से मोहब्बत करता हूँ और दुआ मेरे लिए सिर्फ एक जिम्मेदारी है। मैं किसी रिवायत की खातिर अपनी ज़िंदगी और दुआ की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करूँगा। वो अभी सोग में है और आप लोग यहाँ सौदाबाजी कर रहे हैं। ये सौदाबाजी नहीं, ज़रूरत है हैदर। जुबैदा बेगम ने ऊंची आवाज़ में कहा। अगर तुमने निकाह ना किया तो हम उसे यहाँ नहीं रख सकते। उसे उसके मायके भेजना पड़ेगा और तुम्हें पता है उसके माँ बाप गरीब हैं। वो उसे किसी बूढ़े के पल्ले बांध देंगे। क्या तुम यही चाहती हो? हैदर का सांस तेज हो गया। उसने गुस्से में अपना हाथ मेज पे मारा और वहां से उठकर दुआ के कमरे की तरफ चल दिया। उसे उस वक्त सिर्फ दुआ से बात करनी थी। जब वो दुआ के कमरे के पास पहुंचा तो दरवाज़ा अध खुला था। दुआ फर्श पे बैठी थी। उसके सामने अजलान की एक कमीज़ पड़ी थी जिसे वो बार बार अपने चेहरे से लगा रही थी। उसकी आंखें खाली थीं, जैसे उनमें अब कोई ख्वाब बाकी ना रहा हो। हैदर वहीं रुक गया। उसका गुस्सा एकदम झाग की तरह बैठ गया और उसकी जगह गहरे दुख ने ले ली। वो दरवाज़ा थपथपा कर अंदर दाखिल हुआ। दुआ, हैदर ने बहुत ही नरमी से पुकारा। दुआ ने चौंक कर सर उठाया। हैदर को देखकर उसने जल्दी से अपना दुपट्टा ठीक किया और खड़ी होगी। जी हैदर भाई। हैदर उसके करीब कुर्सी पर बैठ गया। कैसी है दुआ? कुछ खाया तुमने? दुआ ने नफ़ी में सर हिलाया। भूख नहीं है भाई, हैदर ने एक लंबी खामोशी के बाद कहा। दुआ, अम्मी और ताई अम्मा ने तुमसे कोई बात की है? दुआ की आंखों में खौफ लहराया। जी, वो कह रही थी कि मेरा यहाँ रहना अब मुश्किल है। वो कह रही थी कि मुझे आपसे निकाह करना पड़ेगा, वरना मुझे मायके भेज देंगे। दुआ की आवाज़ कांप रही थी। भाई प्लीज़, मुझे कहीं मत भेजिए। मुझे इस घर से अजलान की खुशबू आती है। मैं यहाँ किसी कोने में पड़ी रहूँगी। मैं किसी से कुछ नहीं मांगूंगी, लेकिन प्लीज़ निकाह की बात मत करें। आप मेरे बड़े भाइयों की जगह हैं। हैदर का दिल कट के रह गया। उसने दुआ के सर पे हाथ रखा। डरो मत दुआ, मैंने अजलान से वादा किया था कि मैं तुम्हारी ढाल बनूंगा। मैं तुम्हें इस निकाह के लिए मजबूर नहीं करूंगा और ना ही तुम्हें इस घर से कोई निकाल सकता है। ये घर जितना मेरा है उतना तुम्हारा भी है। लेकिन ताई अम्मा कह रही थी कि बेवा लड़की का अकेला रहना गुनाह है। दुआ ने मासूमे से पूछा। हैदर के जबड़े भींच गए। गुनाह वो होता है जो ज़बरदस्ती किया जाए। तुम फिक्र ना करो, मैं सब संभाल लूँगा। लेकिन तुम्हें अब हिम्मत करनी होगी। तुमने आगे बढ़ना है, अपने पैरों पे खड़ा होना है। मैं कैसे पढ़ूंगी भाई? अब तो सब कुछ ख़त्म हो गया। दुआ ने सिसकते हुए कहा। कुछ ख़त्म नहीं हुआ दुआ। कल से तुम दोबारा कॉलेज जाओगी। मैं खुद तुम्हें छोड़ने जाऊंगा और खुद लेकर आऊँगा। मैं देखता हूँ कौन तुम्हें रोकता है। हैदर ने पुरज़म लहजे में कहा। अगले चंद दिन हवेली में सख्त तनाव का शिकार रहे। जुबैदा और ताई अम्मा ने दुआ पर सख्त पाबंदियाँ लगाना शुरू कर दी। उसे सहन में आने से रोक दिया गया, उसके फ़ोन छीन लिए गए और उसे मुसलसल इस बात पर उकसाया गया कि वो निकाह के लिए हाँ कर दे। एक शाम जब हैदर घर आया तो उसने देखा कि दुआ बावर्ची खाने के बाहर खड़ी रो रही है और जुबैदा बेगम उसे बुरी तरह झड़क रही है। खबरदार, जो अब कॉलेज का नाम भी लिया तुमने। बेवा औरतें घरों में बैठकर अल्लाह अल्लाह करती हैं। ये बन सवर के बाहर जाना तुम्हें जेब नहीं देता।
कल को लोग उंगलियां उठाएंगे तो हम क्या जवाब देंगे? जुबैदा बेगम गुस्से से फनकार रही थी। लेकिन अम्मी, मैंने कोई गुनाह तो नहीं किया, मैं सिर्फ पढ़ना चाहती हूँ। दुआ ने रोते हुए इल्तिजा की। पढ़कर क्या करोगी? अब तुम्हारा कोई शौहर तो है नहीं जिसे तुमने कमा के खिलाना है। बस अब चुपचाप अपनी इद्दत पूरी करो और जैसा हम कहते हैं वैसा करो। ताई अम्मा ने पास से गुजरते हुए तंज किया। हैदर ने यह सब सुन लिया था। वो तेजी से अंदर दाखिल हुआ। अम्मी, बस कर दे, बहुत हो गया। जुबैदा बेगम चौंक के मुड़ी। हैदर, तुम कब आए? मैं तब आया जब आप एक बेसहारा लड़की पे जुल्म कर रही थी। अम्मी, दुआ कॉलेज जाएगी और ये मेरा आखिरी फैसला है। अगर किसी को एतराज़ है तो वो मुझसे बात करें। हैदर ने धाड़ के कहा। हैदर, तुम पागल हो गए हो? अपनी बीवी सारा को तो सोचो। तुम उस लड़की की खातिर अपनी माँ से लड़ रही हो। जुबैदा बेगम ने जज्बाती काट खेला। सारा जो दूर खड़ी ये सब देख रही थी आगे आई। अम्मी, हैदर सही कह रहे हैं, दुआ का पढ़ना उसका हक है। असलान भाई भी यही चाहते थे। मैं हैदर के साथ हूँ, मुझे इन पे पूरा भरोसा है। सारा की बात सुनकर हैदर की आंखों में उसके लिए सताइश उभरी, जबकि जुबैदा बेगम का मुंह खुला का खुला रह गया। ठीक है, तुम सब मिलकर इस घर की रिवायत का जनाजा निकाल दो, लेकिन याद रखना हैदर, जब उंगलियां उठेंगी तो सबसे पहले तुम्हारा नाम आएगा। ताई अम्मा ने बद्दुआ देते हुए कहा और अपने कमरे में चली गई। हैदर ने दुआ की तरफ देखा जो अब भी सिसकियां ले रही थी। दुआ, जाओ अपना बैग तैयार करो, कल तुम्हारा पहला दिन है। अगली सुबह हैदर खुद दुआ को कॉलेज लेकर गया। दुआ ने काली चादर ओढ़ रखी थी और उसका चेहरा निकाब में छुपा हुआ था, लेकिन उसकी आंखों में खौफ वाज़ेह था। हैदर ने गाड़ी चलाते हुए महसूस किया कि वो बार बार अपने हाथों को मरोड़ रही है। परेशान मत हो दुआ, ये तुम्हारी नई जिंदगी का आगाज़ है। लोग बातें करेंगे लेकिन तुम्हें उन्हें नज़रअंदाज करना है। तुम्हें साबित करना है कि तुम कमज़ोर नहीं हो। हैदर ने उसे हौसला दिया। कॉलेज के गेट पे पहुंचकर हैदर ने गाड़ी रोकी। जाओ, मैं छुट्टी के वक्त यहीं मिलूंगा, किसी से डरने की जरूरत नहीं है। दुआ ने सर हिलाया और बोझल कदमों से कॉलेज के अंदर दाखिल हो गई। जैसे ही वो राहदारियों में चली, उसे महसूस हुआ कि हर कोई उसे देख रहा है। कुछ लड़कियां आपस में सरगोशियां कर रही थी। शायद उन्हें पता चल गया था कि दुआ का शौहर का इंतकाल हो गया है। दुआ ने अपनी नज़र झुका ली और अपनी क्लास की तरफ बढ़ने लगी। उसे लग रहा था जैसे वो किसी अजनबी दुनिया में आ गई हो। क्लास में बैठकर भी उसका जहन असलान की यादों में भटकता रहा। उसे याद आया कि कैसे असलान उसे कॉलेज के लिए तैयार करता था और कैसे उसके बैग में छुपकर चॉकलेट रख देता था। छुट्टी के वक्त जब वो बाहर आए तो हैदर पहले से ही वहाँ मौजूद था। गाड़ी में बैठते ही दुआ ने एक गहरा सांस लिया। कैसा रहा पहला दिन? हैदर ने पूछा। मुश्किल था, सब बहुत ही अजीब तरह से देख रहे थे। दुआ ने धीमी आवाज़ में जवाब दिया। वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। लोग सिर्फ कुछ बातें करते हैं फिर भूल जाते हैं। हैदर ने उसे तसल्ली दी। घर पहुंचकर भी हालात साजगार नहीं थे। रात के खाने पर ताई अम्मा ने दोबारा वही राग अलापा। हैदर, दुआ के लिए शहर से एक रिश्ता आया है। एक बेवा मर्द है, 2 बच्चे हैं उसके। मेरे ख्याल में दुआ के लिए बेहतरीन रहेगा। दुआ का रंग फक हो गया। उसने हैदर की तरफ देखा। हैदर ने गुस्से से अपना चम्मच मेज़ पे पटक दिया। ताई अम्मा, मैंने एक बार कहा है ना कि दुआ कहीं नहीं जाएगी, और ना ही अभी उसका निकाह होगा। वो अभी सिर्फ अपनी पढ़ाई पे तवज्जो देगी। आप लोग बार बार ये बातें करके उसे ज़हनी अज़ियत क्यों दे रहे हैं? तुम होते कौन हो रोकने वाले? हम उसके बड़े हैं, हमें उसकी फ़िक्र है। ताई अम्मा ने ऊंची आवाज़ में कहा। मैं उसका बड़ा भाई हूँ और असलान ने उसे मेरे हवाले किया था। जब तक मैं जिंदा हूँ, दुआ की मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं होगा। हैदर ने 2 टोक अल्फाज में कहा और खाने की मेज़ से उठ किया। उस रात हैदर काफ़ी देर तक सहन में टहलता रहा। उसे एहसास हो रहा था कि दुआ की हिफाजत करना जितना उसने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल है। घर वाले उसके दुश्मन बन चुके थे और माशा उसे जीने नहीं दे रहा था। दूसरी तरफ दुआ अपने कमरे में सजदे में पड़ी रो रही थी। या अल्लाह, मुझे हिम्मत दे। मैं हैदर भाई पे बोझ नहीं बनना चाहती, लेकिन मैं इस निकाह के बोझ को भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगले चंद हफ्ते इसी कश्मकश में गुजरे। हैदर रोज़ दुआ को कॉलेज छोड़ता और लेकर आता। इस दौरान हैदर की अपनी बीवी सारा के साथ भी कुछ तल्खियाँ पैदा होने लगी, क्योंकि घर वाले मुसलसल सारा के कान भर रही थी कि हैदर दुआ में ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं। सारा, तुम इतनी सादा क्यों हो? देख नहीं रही हैदर कैसे इस लड़की के पीछे पागल हो रहा है? कल को वो इसे सोतन बना के तुम्हारे सामने खड़े कर देगा। जुबैदा बेगम ने सारा को उकसाने की कोशिश की। सारा ने दुख से अपनी सास को देखा। अम्मी,
हैदर ऐसे नहीं है, वो सिर्फ अपना वादा निभा रहा है। आप लोग क्यों उस पाक रिश्ते को गंदा कर रहे हैं? लेकिन सारा के दिल में भी कहीं ना कहीं डर बैठने लगा था। वो देखती थी कि हैदर अब ज़्यादातर वक्त दुआ की पढ़ाई और उसके मसाइल हल करने में गुजारता है। एक दिन कॉलेज में दुआ लाइब्रेरी में बैठी अपनी असाइनमेंट मुकम्मल कर रही थी कि उसने महसूस किया कि कोई उसे मुसलसल देख रहा है। उसने सर उठाकर देखा तो सामने एक नौजवान खड़ा था जिसकी आंखों में एक अजीब सी कशिश थी। वो दुआ के पास आया। एक्सक्यूज़ मी, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? उसने शाइस्तगी से पूछा। दुआ ने जल्दी से अपनी किताबें समेटी और निकाब ठीक किया। जी, वो शख्स बैठ गया, लेकिन उसकी नज़रें दुआ के चेहरे पे जमी थी। मेरा नाम जुहेब है, मैं शोबा उर्दू का प्रोफेसर हूँ। मैंने अक्सर आपको यहाँ अकेली बैठे देखा है। आप बहुत ही संजीदा लगती हैं। दुआ ने कोई जवाब नहीं दिया और अपनी फाइल उठाकर वहाँ से जाने लगी। रुके, मैंने आपका ये दिल दुखाने के लिए नहीं कहा, मैं बस आपकी मदद करना चाहता था। अगर आपको किसी सब्जेक्ट में मसला है तो। ज़ुहैब ने जल्दी से कहा। दुआ ने पलट कर उसे देखा। उसकी आंखों में उदासी और सख्ती एक साथ थी। शुक्रिया, मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है। वो तेज़ी से लाइब्रेरी से बाहर निकल आई। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। उसे याद आया कि हैदर ने उसे किसी से भी फालतू बात करने से मना किया था। घर वापसी पर वो गाड़ी में बहुत ही खामोश थी। हैदर ने उसे नोट किया। क्या हुआ दुआ, कॉलेज में सब ठीक है? जी भाई, बस थोड़ा सर में दर्द है। दुआ ने झूठ बोला। वो हैदर को ज़ुहैब के बारे में बताकर मज़ीद परेशान नहीं करना चाहती थी। लेकिन तकदीर के खेल अभी शुरू हुए थे। हैदर को नहीं मालूम था कि जिस लड़की की वो हिफाजत कर रहा है उसकी ज़िंदगी में अब एक ऐसा मोड़ आने वाला है जहां उसे खुद अपने जज्बात से लड़ना पड़ेगा। रात के वक्त हैदर ने सारा को उदास पाया। क्या बात है सारा, तुम कुछ परेशान लग रही हो। सारा ने हैदर का हाथ थामा। हैदर, क्या आप वाकई दुआ से निकाह नहीं करेंगे? अम्मी कह रही थी कि आप मुझसे छुपकर ये फैसला कर चुके हैं। हैदर ने तड़प के सारा को अपने साथ लगा लिया। सारा, तुम उनकी बातों में क्यों आती हो? दुआ मेरी छोटी बहन है। मैंने असलान से वादा किया था उसकी हिफाजत का, उससे शादी का नहीं। तुम मेरी जिंदगी हो और हमेशा रहोगी। सारा ने सुकून का सांस लिया, लेकिन हवेली की फिजाओं में अब भी साजिशों का जहर घुल रहा था। ताई अम्मा ने अब एक नया मंसूबा बनाया था। उन्होंने दुआ के मायके वालों को बुला लिया था ताकि वो ज़बरदस्ती दुआ को ले जाएं। अगले दिन जब हैदर ऑफिस में था, दुआ के वालिदैन हवेली पहुंच गए। उन्होंने आते ही दुआ पे चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। तुमने हमारी नाक कटवा दी है। जवान बेवा होकर गैर मर्द के साथ कॉलेज जाती हो। चलो अभी हमारे साथ, हम तुम्हारा निकाह वहीं अपने गांव में करेंगे। दुआ के बाप ने उसका बाजू पकड़ के उसे घसीटा। दुआ रोती रही, चिल्लाती रही, लेकिन जुबैदा बेगम और ताई अम्मा खामोश तमाशाई बनी देखती रही। सारा ने रोकने की कोशिश की, लेकिन उसे धक्का देकर पीछे कर दिया गया। नहीं अब्बू प्लीज़, हैदर भाई ने वादा किया है मुझसे, मुझे मत ले जाएं। दुआ की चीखें हवेली की दीवारों से टकरा कर वापस आ रही थी। उसी वक्त हैदर की गाड़ी गेट पर आकर रुकी। वो जैसे अंदर दाखिल हुआ, उसने ये सब मंजर देखा। उसका खून खोल उठा। छोड़े इसे, हैदर की आवाज़ बिजली की कड़क की तरह गूंजी। दुआ के बाप ने रुककर हैदर को देखा। हैदर बेटा, ये हमारी बेटी है, हम इसे लेकर जा रहे हैं। ये आपकी बेटी बाद में है, पहले अजलान की अमानत है, और मैंने अजलान से वादा किया था कि मैं इसे कभी टूटने नहीं दूंगा। आप इसे यहाँ से नहीं ले जा सकती। हैदर ने दुआ और इसके बाप के दरमियान आकर दीवार बनते हुए कहा। तुम कौन होते हो रोकने वाले? दुआ के बाप ने गुस्से से पूछा। मैं वो हूँ जिसके पास इस लड़की के मुस्तकबिल के फैसले करने का हक अजलान देकर गया है। दुआ यहाँ रहेगी और अपनी पढ़ाई मुकम्मल करेगी। अगर आपको पैसे चाहिए तो मैं दे दूंगा, लेकिन दुआ को ले जाने का ख्वाब छोड़ दें। हैदर ने दो टोक अल्फाज में कहा। हैदर का रौब ऐसा था कि दुआ के बाप की हिम्मत जवाब देगी। वो बड़बड़ाते हुए वहाँ से चले गए। दुआ फर्श पे बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। हैदर ने उसके सामने झुककर उसके सर पे हाथ रखा। खामोश हो जाओ दुआ, अब कोई तुम्हें यहाँ से नहीं ले जा सकता, मैं हूँ ना। दुआ ने हैदर के हाथ को पकड़ लिया। उसी वक्त उसे हैदर एक भाई से बढ़कर एक मुहाफिज लग रहा था, लेकिन इस तहफ़्फ़ुज़ के पीछे जो कीमत हैदर को चुकानी पड़ रही थी, ये वो बहुत बड़ी थी। हवेली के हालात अब इस नहज पे आ चुके थे जहाँ हर गुजरता दिन एक नई दीवार खड़ी कर रहा था। हैदर ने दुआ के मायके वालों को तो भेज दिया था, लेकिन घर के अंदर जो आग लगी थी वो बुझने का नाम नहीं ले रही थी। जुबैदा बेगम ने हैदर से बात करना छोड़ दी थी, और ताई अम्मा ने तो जैसे दुआ को घर की नहुसत करार दे दिया था।
اگلی صبح جب دعا اپنے کمرے سے باہر نکلی تو پورے دالان میں خاموشی تھی۔ اس نے ہمت کر کے کچن کا رخ کیا تاکہ ناشتہ بنا سکے۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئی، تائی اماں وہاں پہلے سے موجود تھی۔ انہوں نے دعا کو دیکھتے ہی زہریلی نظروں سے گھورا۔ بڑی ہمت ہے تمہاری، کل اتنا تماشا ہوا اور آج پھر کچن میں آ گئی، تائی اماں نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ دعا نے نظریں جھکا لی اور دھیمی آواز میں بولی، تائی اماں میں تو بس ناشتہ بنانے آئی تھی۔ رہنے دو، تمہارے ہاتھ کا کھانا اب اس گھر میں کوئی نہیں کھائے گا۔ تم نے میرے بھائی کی بےزتی کروائی ہے، حیدر کو اس کے خلاف کھڑا کر دیا۔ اب کیا چاہتی ہو؟ پورے گھر کو برباد کرنا؟ تائی اماں نے ہاتھ نچا کر کہا۔ دعا کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میں نے کچھ نہیں کیا تائی اماں، میں تو بس اپنی پڑھائی پوری کرنا چاہتی ہوں جیسے ازلان چاہتی تھی۔ ازلان ازلان ازلان، اس مرے ہوئے کا نام لینا بند کرو۔ اگر وہ زندہ ہوتا تو آج تمہیں یوں غیر مردوں کے پیچھے چھپنا نہ پڑتا۔ دعا سے مزید کچھ نہ سنا گیا۔ وہ الٹے قدموں واپس اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ راستے میں اسے سارا ملی۔ سارا کے چہرے پہ ہمدردی تو تھی لیکن ایک انجانا ڈر بھی تھا۔ دعا کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ سارا نے اس کا ہاتھ تھام کے پوچھا۔ آپا، تائی اماں کہتی ہیں کہ میں منحوس ہوں، میں نے سب کو لڑوا دیا ہے۔ دعا نے سسکتے ہوئے سارا کے کندھے پہ سر رکھ دیا۔ سارا نے ایک ٹھنڈی آہ بھری۔ دعا، بڑے بوڑھے ایسی باتیں کرتی ہے، تم دل پہ مت لو، حیدر تمہارے ساتھ ہے نا، پھر تمہیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سارا نے اسے تسلی تو دے دی لیکن اسے خود بھی محسوس ہو رہا تھا کہ حیدر اب گھر کے باقی کاموں سے زیادہ دعا کے معاملات میں الجھ گیا ہے۔ حیدر جو کبھی سارا کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں باتیں کرتا تھا، اب آفس سے آتے ہی پہلے یہ پوچھتا تھا کہ دعا نے کالج میں کیا پڑھا اور اسے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں۔ اسی وقت حیدر سیڑھیاں اتر کے نیچے آیا۔ اس نے دعا کو روتے ہوئے دیکھا تو اس کے ماتھے پہ بل پڑ گئی۔ دعا، اب کیا ہوا ہے؟ حیدر نے قریب آ کر پوچھا۔ سارا نے بات سنبھالنے کی کوشش کی۔ کچھ نہیں حیدر، بس تائی اماں نے تھوڑا جھڑک دیا تو یہ پریشان ہو گئی۔ حیدر کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ میں نے منع کیا تھا نا کہ کوئی دعا کو کچھ نہیں کہے گا۔ امی اور تائی اماں کو تو سمجھ کیوں نہیں آتی؟ حیدر چھوڑی نا، بات بڑھ جائے گی۔ سارا نے اسے روکنا چاہا لیکن حیدر سیدھا تائی اماں کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ تائی اماں، یہ کیا طریقہ ہے؟ آپ دعا کو کیوں تنگ کر رہی ہے؟ حیدر نے کمرے میں داخل ہوتے ہی پوچھا۔ تائی اماں جو جائے نماز پر بیٹھی تھی تسبیح روک کر بولی، حیدر تم اپنی زبان سنبھالو، تم ایک بیوہ لڑکی کی خاطر اپنی تائی اماں سے زبان لڑا رہے ہو۔ میں زبان نہیں لڑا رہا، میں حق کی بات کر رہا ہوں۔ دعا اس گھر کی بیٹی ہے، اسے عزت سے رہنے دیں۔ حیدر نے دو ٹوک کہا۔ بیٹی ہے تو اسے بیٹی بنا کے رکھو، اسے سر پہ چڑھایا کیوں ہوا ہے؟ کل کو جب محلے والے کہیں گے کہ حیدر اپنی بھابھی کو گاڑی میں گھماتا پھراتا ہے تب کیا کہو گی؟ تائی اماں نے وہ بات کر دی جس کا ڈر سب کو تھا۔ حیدر کا ہاتھ مٹھی میں بھنج گیا۔ لوگوں کا کام کہنا ہے، میرا کام اپنے بھائی سے کیا ہوا وعدہ نبھانا ہے۔ آج کے بعد اگر کسی نے دعا کو رلایا تو میں بھول جاؤں گا کہ میرا اس گھر سے کیا رشتہ ہے۔ حیدر غصے میں باہر نکل آیا۔ اس نے دعا کو دیکھا جو ابھی بھی سہمی کھڑی تھی۔ دعا جاؤ، تیار ہو جاؤ، کالج کا وقت ہو رہا ہے۔ کالج جاتے ہوئے راستے میں حیدر بالکل خاموش رہا۔ دعا اسے دیکھتی رہی۔ وہ جانتی تھی کہ حیدر اس کی خاطر بہت کچھ برداشت کر رہا ہے۔ بھائی، دعا نے ہمت کر کے پکارا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری وجہ سے گھر میں سکون نہیں ہے تو آپ مجھے کسی ہاسٹل میں چھوڑ دیں، میں وہاں رہ کے پڑھ لوں گی۔ حیدر نے بریک لگائی اور گاڑی سڑک کے کنارے روک دی۔ اس نے مڑ کے دعا کو دیکھا۔ دعا، یہ بات دوبارہ کبھی مت کرنا۔ ہاسٹل؟ تمہیں پتہ ہے باہر کی دنیا کیسی ہے؟ میں نے ازلان سے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ ہاسٹل میں تم اکیلی ہو جاؤ گی اور میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ لیکن بھائی، آپ سب لڑ رہے ہیں، سارا آپا بھی پریشان رہتی ہے، دعا نے نیچی نظروں سے کہا۔ حیدر نے گہرا سانس لیا۔ سارا سمجھدار ہے، وہ جانتی ہے کہ میں غلط نہیں کر رہا، اور جہاں تک امی اور تائی کا تعلق ہے وہ وقت کے ساتھ مان جائیں گی۔ تم بس اپنی پڑھائی پہ دھیان دو۔ دعا کالج اتری تو اس کا دل بوجھل تھا۔ وہ اپنی کلاس میں جا کر بیٹھ گئی لیکن اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ استاد کی باتیں اس کے سر کے اوپر سے گزر رہی تھی۔ کلاس ختم ہونے کے بعد وہ کینٹین کی طرف جا رہی تھی کہ اسے وہی پروفیسر زہیب دوبارہ ملے۔ وہ گراؤنڈ میں کچھ طلبہ کے ساتھ کھڑی تھی لیکن جیسے ان کی نظر دعا پہ پڑی وہ ان سے معذرت کر کے دعا کی طرف بڑھائے۔ سلام دعا صاحبہ، آج آپ کچھ زیادہ ہی پریشان لگ رہی ہیں، زہیب نے بہت ہی شائستہ لہجے میں پوچھا۔ دعا نے رک کر سلام کا جواب دیا اور نقاب کے پیچھے سے اپنی آواز کو مستحکم کرنے کی کوشش کی۔ جی نہیں، میں ٹھیک ہوں، آپ کی آنکھیں کچھ اور ہی کہہ رہی ہیں۔ دیکھیے، میں اس کالج میں آپ کا استاد ہوں، اگر کوئی تعلیمی مسئلہ ہے یا کوئی آپ کو تنگ کر رہا ہے
तो आप बिला झिझक बता सकती हैं। ज़ुहैब ने हमदर्दी से कहा। दुआ को पहली बार किसी अजनबी की बात सुन के थोड़ा सुकून मिला, लेकिन उसे हैदर की नसीहत याद आ गई। शुक्रिया सर, बस घर के हालात थोड़े ठीक नहीं हैं। माजी को बदलना हमारे बस में नहीं होता दुआ, लेकिन मुस्तकबिल को संवारना हमारे हाथ में है। आप एक ज़हीन तलबा हैं, इन परेशानियों को अपनी पढ़ाई पे असरअंदाज ना होने दें। ज़ुहैब ने मुस्कुरा के कहा। दुआ ने सर हिला दिया और वहाँ से चली गई। ज़ुहैब उसे देखता रह गया। उसके दिल में इस पुरस्रार और उदास लड़की के लिए हमदर्दी बढ़ती जा रही थी। उसे यह मालूम नहीं था कि दुआ बेवह है, उसे तो बस वो एक उदास लड़की लगती थी जिसकी रूह जख्मी थी। घर वापसी पर हैदर ने दुआ को खुश देखा। आज लग रहा है कॉलेज में कुछ अच्छा हुआ है, दुआ ने थोड़ा मुस्कुरा के बताया। जी भाई, आज उर्दू के प्रोफेसर से बात हुई थी, उन्होंने बहुत ही अच्छी बातें की, मेरा हौसला बढ़ाया। हैदर के माथे पर एक लम्हे के लिए बल आया, लेकिन फिर उसने सोचा कि चलो कोई तो है जो उसे मस्बत मशवरा दे रहा है। अच्छी बात है, लेकिन दुआ, ज़्यादा किसी से घुलने मिलने की ज़रूरत नहीं है, लोग बहुत ही बुरी तरह की बातें बनाते हैं। दुआ ने सर हिलाया। जी भाई, मैं जानती हूँ। हवेली पहुंची तो फिजा में एक अजीब सी बू फैली हुई थी। अंदर दाखिल हुए तो देखा कि सहन में एक काला बकरा बंधा हुआ था और ताई अम्मा किसी आमिल नुमा आदमी के साथ बैठी कुछ पढ़ रही थी। ये क्या हो रहा है अम्मी? हैदर ने हैरत से पूछा। जुबैदा बेगम कमरे से निकली। बेटा, घर की नहुसत ख़त्म करने के लिए सदका दिया जा रहा है। जब से अजलान गया है इस घर में सुकून नहीं रहा। किसी की काली नज़र लगी है या शायद कोई काली रूह इस घर में घुस आई है। ये कहते हुए जुबैदा बेगम ने दुआ की तरफ देखा। दुआ का रंग उड़ गया। उसे साफ पता चल रहा था कि ये इशारा उसी की तरफ है। हैदर ने गुस्से से बकरा खोलने का हुक्म दिया। अम्मी, ये सब क्या तोहम परस्ती है? सदका देना है तो खामोशी से दे, ये तमाशा लगाने की क्या जरूरत है? तुम नहीं समझोगे हैदर, तुम्हारी अकल पर इस लड़की ने पर्दा डाल दिया है, ताई अम्मा ने ऊंची आवाज में कहा। हैदर ने दुआ का हाथ पकड़ा और उसे ऊपर के कमरे में ले गया। दुआ, तुम नीचे मत आना, मैं सारा से कहकर खाना ऊपर भिजवा दूंगा। रात को हैदर अपने कमरे में पहुंचा तो सारा खामोश बैठी थी। तुम भी इन सबके साथ शामिल हो सारा? हैदर ने थकन से सोफे पे गिरते हुए पूछा। सारा ने हैदर के पास आकर उसके शाने दबाए। हैदर, मैं शामिल नहीं हूँ, लेकिन मैं डर रही हूँ। अम्मी और ताई अम्मा जिस तरह की बातें कर रही हैं, इससे दुआ की जान को खतरा हो सकता है। वो उसे इस घर से निकालने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। हैदर ने सारा का हाथ थाम लिया। मैं उसे कहीं नहीं जाने दूंगा सारा, मैंने वादा किया है। लेकिन हैदर, कब तक? आप रोज़ उसके लिए घर वालों से लड़ते रहें, ऑफिस का काम भी मुतासिर हो रहा है, क्या कोई और रास्ता नहीं है? सारा ने बेचारगी से पूछा। रास्ता सिर्फ एक है कि दुआ अपने पैरों पे खड़ी हो जाए। जब वो पढ़ लिख जाएगी तो कोई उसे दबा नहीं सकेगा। हैदर ने पुरज़म होकर कहा। अगले चंद दिन दुआ के लिए बहुत ही कठिन थे। घर में उसे ऐसे देखा जाता जैसे वो कोई मुजरिम हो। उसे किचन में जाने की इजाज़त नहीं थी। उसके कपड़े अलग धो जाते थे और कोई उसके साथ बैठकर खाना नहीं खाता था। हैदर ये सब देखता तो तड़प उठता, लेकिन वो कितना लड़ता। एक दिन दुआ कॉलेज की लाइब्रेरी में बैठी रो रही थी कि ज़ुहैब वहाँ आ गई। दुआ, आप फिर रो रही हैं? ज़ुहैब ने परेशानी से पूछा। दुआ ने जल्दी से आंसू पोंछे। कुछ नहीं सर, बस घर याद आ रहा था। ज़ुहैब उसके सामने बैठ गया। दुआ, मैं आपका उस्ताद हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो मुझे अपना दोस्त भी समझ सकती हैं। आपके साथ क्या मसला है? क्या आपके घर वाले आपको पढ़ने नहीं दे रहे? दुआ ने एक लंबी आह भरी और अपनी ज़िंदगी की तल्ख हकीकत ज़ुहैब के सामने रख दी। उसने बताया कि वो बेवा है, उसके घर वाले उस पर जुल्म कर रहे हैं और उसे ज़बरदस्ती निकाह पे मजबूर कर रहे हैं। ज़ुहैब ये सब सुन के दंग रह गया। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इस दौर में भी किसी लड़की के साथ ऐसे सलूक हो सकता है। दुआ, आप बहुत बहादुर हैं। हैदर साहब आपके लिए जो कर रहे हैं वो बहुत बड़ी बात है, लेकिन आपको तो खुद भी अपने लिए लड़ना होगा। मैं कैसे लड़ूं सर, मैं तो एक औरत हूँ और वो भी बेवा। दुआ ने बेबसी से कहा। बेवा होना कोई गुनाह नहीं है दुआ, आप इंसान हैं, आपके ख्वाब हैं। आप पढ़ें, मैं आपकी मदद करूँगा। आपको जिस किताब की ज़रूरत हो, जो नोट्स चाहिए हो, मैं दूंगा, लेकिन हिम्मत मत हारें। ज़ुहैब की बातों ने दुआ के अंदर एक नई रूह फूंक दी। उस दिन के बाद दुआ ने फैसला कर लिया कि वो रोएगी नहीं, बल्कि पढ़ेगी। उसने घर वालों की बातों पे कान धरना छोड़ दिए। ताई अम्मा तंज करती तो वो खामोशी से अपने कमरे में जाकर किताबें खोल लेती। हैदर ने ये तब्दीली नोट की और उसे बहुत ही खुशी हुई। आज मेरी दुआ बहुत ही बहादुर लग रही है। आपका साया है ना भाई, इसलिए। दुआ ने मुस्कुरा के जवाब दिया, लेकिन हवेली के पुरसकून दिन ख़त्म होने वाले थे। ताई अम्मा ने एक बहुत ही घिनौना मंसूबा बनाया था।
انہوں نے محلے کی چند عورتوں کو گھر بلایا اور ان کے سامنے دعا کی کردار کشی شروع کر دی۔ بہن کیا بتائیں، جوان بیوہ ہے اور روز کسی غیر مرد کے ساتھ گاڑی میں جاتی ہے۔ حیدر تو اسے اپنا بھائی سمجھتا ہے، لیکن لڑکی کی نیت ٹھیک نہیں لگتی۔ تائی اماں نے زہر اگلا۔ یہ باتیں پورے محلے میں پھیل گئی۔ لوگوں نے حیدر کو عجیب سی نظر سے دیکھنا شروع کر دیا۔ ایک دن جب حیدر مسجد سے نکل رہا تھا تو محلے کے چند بزرگوں نے اسے روک لیا۔ حیدر بیٹا، ایک بات کہنی تھی۔ تمہارے گھر کی عزت اب سڑکوں پہ رول رہی ہے۔ لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ تم اپنی بھابھی کو لے کر روز کہاں جاتی ہو۔ بہتر ہے کہ اس کا نکاح کہیں اور کر دو یا خود اس سے نکاح کر لو۔ ایک بزرگ نے مشورہ دیا۔ حیدر کا خون کھول اٹھا۔ چچا، آپ کو شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے۔ وہ میری بھائی کی امانت ہے اور میں اس کا بڑا بھائی ہوں۔ لوگوں کا کام بکواس کرنا ہے، آپ تو سمجھدار بنیں۔ حیدر غصے میں گھر آیا اور سیدھا زبیدہ بیگم کے پاس گیا۔ امی، یہ سب آپ کی اور تائی اماں کی مہربانی ہے کہ اب باہر کے لوگ بھی میرے گھر کے معاملے میں بولنے لگے ہیں۔ تو ہم کیا کریں؟ ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ نکاح کر لو، اب بھگتو، زبیدہ بیگم نے جواب دیا۔ حیدر نے غصے میں دیوار پہ مکہ مارا۔ میں نکاح نہیں کروں گا اور دعا کالج جاتی رہے گی، جس کو جو کہنا ہے کہتا رہے۔ اسی رات حیدر کو آفس سے فون آیا کہ ایک بہت ہی ضروری میٹنگ کے لیے اسے دوبارہ شہر سے باہر جانا پڑے گا۔ حیدر پریشان ہو گیا۔ اسے ڈر تھا کہ اس کے پیچھے دعا کے ساتھ کچھ برا نہ ہو جائے۔ سارا، میں 2 دن کے لیے جا رہا ہوں، تم دعا کا خیال رکھنا، اسے اکیلا مت چھوڑنا۔ حیدر نے تاکید کی۔ آپ فکر نہ کریں حیدر، میں دعا کو آنچ نہیں آنے دوں گی، سارا نے یقین دلایا۔ حیدر کے جانے کے بعد تائی اماں نے موقع غنیمت جانا۔ انہوں نے اسی رات دعا کے کمرے کو باہر سے تالا لگا دیا اور اسے کھانا پینا بند کر دیا۔ تائی اماں، یہ کیا کر دیا؟ دروازہ کھولیں، دعا اندر سے چلا رہی تھی۔ خاموش رہو، اب حیدر نہیں ہے یہاں تمہیں بچانے کے لیے۔ کل صبح تمہارے مائکے والے آ رہے ہیں، وہ تمہیں لے کر جائیں گے، تائی اماں نے باہر سے چیخ کر کہا۔ سارا نے شور سنا تو بھاگ کر آئی۔ امی، تائی اماں، یہ کیا ظلم ہے؟ حیدر کو پتہ چلے گا تو وہ کیا کریں گے؟ سارا، تم خاموش رہو، یہ اس گھر کی عزت کا سوال ہے، تم اپنے کمرے میں جاؤ، زبیدہ بیگم نے سختی سے کہا۔ سارا بے بس ہو گئی۔ اس نے حیدر کو فون کرنے کی کوشش کی لیکن حیدر کا نمبر نہیں لگ رہا تھا۔ دعا اندر کمرے میں اندھیرے میں بیٹھی رو رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس بار اسے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ اگلی صبح دعا کے باپ اور بھائی حویلی پہنچ گئے۔ انہوں نے تائی اماں سے ملی بھگت کر کے دعا کو زبردستی لے جانے کی تیاری کر لی تھی۔ نکالو اس لڑکی کو، آج ہم اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے، اس نے ہماری بہت ہی بدنامی کروائی ہے۔ دعا کا باپ غصے سے بھرا ہوا تھا۔ دروازہ کھولا گیا تو دعا ایک کونے میں سمٹی ہوئی تھی۔ اس کے بھائی نے اسے بالوں سے پکڑ کے کھینچا۔ چل، بہت پڑھ لیا تو نے، اب تجھے ہم بتاتے ہیں کہ بیوہ عورتوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ دعا کی چیخیں حویلی کے در و دیوار ہلا رہی تھی لیکن کوئی اس کی مدد کو نہیں آ رہا تھا۔ سارا رو رہی تھی لیکن تائی اماں نے اسے ایک کمرے میں بند کر دیا تھا۔ جیسے ہی وہ دعا کو گاڑی کی طرف لے کر بڑھے، حویلی کے گیٹ پر ایک گاڑی تیزی سے آ کر رکی، سب چونک گئے۔ حیدر گاڑی سے اترا، اس کے چہرے پر وحشت اور غصہ تھا۔ وہ اپنا دورہ منسوخ کر کے واپس آ گیا تھا کیونکہ اسے دل میں کچھ برا ہونے کا محسوس ہوا تھا۔ حیدر نے جب دیکھا کہ دعا کا بھائی اسے بالوں سے پکڑ کے گھسیٹ رہا ہے تو اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے دوڑ کر دعا کے بھائی کے جبڑے پر ایک زوردار مکہ مارا۔ چھوڑ اسے! حیدر کی آواز کسی شیر کی طرح دھار جیسی تھی۔ دعا کا بھائی پیچھے جا گرا۔ دعا بھاگ کر حیدر کے پیچھے چھپ گئی۔ بھائی، بچا لے مجھے، یہ مجھے مار دیں گے۔ حیدر نے دعا کو اپنے پیچھے کیا اور سب کی طرف دیکھا۔ آج کے بعد اگر کسی نے اس لڑکی کو ہاتھ بھی لگایا تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دوں گا۔ تم لوگ جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے کہ میں پولیس بلا لوں۔ حیدر، یہ ہماری بیٹی ہے، تم حد پار کر رہے ہو، دعا کے باپ نے چلایا۔ حد پار آپ لوگوں نے کی ہے، ایک بیوہ لڑکی پہ ظلم کر کے۔ یہ یہاں رہے گی اور جو اس کے راستے میں آئے گا وہ میرا دشمن ہوگا۔ دعا کے گھر والے حیدر کا غصہ دیکھ کر وہاں سے بھاگ نکلے۔ حیدر نے مڑ کر زبیدہ بیگم اور تائی اماں کو دیکھا۔ ان کی نظریں جھک گئیں۔ امی، میں نے سوچا تھا کہ آپ میری ماں ہیں، میرا ساتھ دیں گی، لیکن آپ نے میرے پیچھے جو کیا اس کے بعد میرا آپ سے اعتماد اٹھ گیا۔ حیدر کا لہجہ اتنا سرد تھا کہ زبیدہ بیگم کانپ گئی۔ حیدر دعا کو لے کر اوپر چلا گیا۔ اس دن کے بعد حیدر نے ایک فیصلہ کیا۔ اس نے دعا کے لیے ایک باڈی گارڈ کا انتظام کیا جو ہر وقت کالج میں اس کے ساتھ رہتا۔ گھر والوں کی طرف سے بھی اب دعا کو کوئی خطرہ نہیں تھا کیونکہ حیدر نے واضح کر دیا تھا کہ اگر دعا کو کچھ ہوا تو وہ حویلی چھوڑ کے چلا جائے گا۔ دعا اب روز کالج جاتی۔ زہیب سے اس کی ملاقاتیں اب روز کا معمول بن گئی تھی۔
زہیب اسے اردو کے مشکل اسباق سمجھاتا اور اسے زندگی جینے کے طریقے سکھاتا۔ دعا کو محسوس ہونے لگا تھا کہ زہیب کی باتوں میں ایک ایسی چاشنی ہے جو اسے اذلان کی یادوں سے نکال کر ہال میں لے آتی ہے۔ ایک دن لائبریری میں زہیب نے دعا سے کہا، دعا، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کی زندگی دوبارہ بھی خوبصورت ہو سکتی ہے؟ دعا نے چونک کر اسے دیکھا۔ پروفیسر صاحب، بیوہ عورتوں کی زندگی میں رنگ نہیں ہوتے، رنگ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتے ہیں دعا۔ اگر کوئی آپ کو سچے دل سے چاہے تو کیا آپ واقعی اسے موقع دیں گی؟ زہیب کی آنکھوں میں ایک ایسا سوال تھا جس نے دعا کے دل کی دھڑکنیں تیز کر دی۔ دعا خاموشی سے وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ اس کا ذہن الجھ گیا تھا۔ ایک طرف اذلان کی یاد تھی، حیدر کا احسان تھا، اور دوسری طرف زہیب کی وہ محبت بھری نظریں تھیں۔ وہ گھر آئی تو حیدر اسے ہال میں بیٹھا ملا۔ وہ کچھ اداس لگ رہا تھا۔ بھائی، آپ ٹھیک ہیں؟ دعا نے پوچھا۔ حیدر نے مسکرا کے اسے دیکھا۔ ہاں دعا، بس تھوڑا تھکا ہوا ہوں۔ تم سناؤ، کالج کیسا رہا؟ بھائی، مجھے آپ سے ایک بات کہنی ہے۔ دعا نے ہمت کی۔ ہاں کہو۔ پروفیسر زہیب، وہ بہت ہی اچھی انسان ہے، انہوں نے میری مدد کی ہے، دعا نے نظر جھکا کر کہا۔ حیدر کی آنکھوں میں ایک چمک آئی۔ اسے احساس ہوا کہ شاید دعا کی زندگی میں کوئی نیا موڑ آنے والا ہے۔ اچھی بات ہے دعا، اگر وہ اچھے انسان ہے تو میں ان سے ملنا چاہوں گا۔ دعا کا دل دھک سے رہ گیا۔ کیا حیدر بھائی مان جائیں گے؟ کیا وہ اسے دوبارہ خوش دیکھنا چاہتے ہیں؟ حویلی کے حالات اب بدلے بدلے سے تھے۔ حیدر نے دعا کی حفاظت کی ڈھال تو بنا لی تھی، لیکن اب اسے دعا کے دل کی حفاظت کرنی تھی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں دعا دوبارہ کسی دکھ میں نہ چلی جائے۔ رات کے اندھیرے میں حیدر بالکنی میں کھڑا آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ اذلان، میں نے اپنا وعدہ نبھایا ہے، میں نے اسے ٹوٹنے نہیں دیا۔ اب دعا کی خوشی کا فیصلہ اس کے اپنے ہاتھ میں ہے اور میں اس کا ساتھ دوں گا۔ حویلی کی فضا آج بدلی ہوئی تھی۔ تائی اماں اور زبیدہ بیگم کی تمام سازشیں حیدر کی مضبوط ڈھال کے سامنے دم توڑ چکی تھی۔ جب حیدر نے پروفیسر زہیب سے ملاقات کی اور ان کی شرافت اور دعا کے لیے سچی محبت کو دیکھا تو اسے اطمینان ہو گیا کہ اذلان کی امانت اب ایک محفوظ ہاتھ میں جانے والی ہے۔ حیدر نے تمام مخالفتوں کے باوجود نکاح دعا کا زہیب سے کر دیا۔ آج نکاح کا دن تھا۔ حویلی کی سفید پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ دعا سرخ رنگ کے عروسی جوڑے میں کسی پری کی طرح لگ رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں آج آنسو نہیں بلکہ ایک پرسکون چمک تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ دکھوں کے سیاہ بادل اتنی جلدی چھٹ جائیں گے۔ نکاح کا وقت آیا تو حیدر دعا کے پاس بیٹھا۔ اس نے نہایت پیار سے دعا کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ دعا، آج میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ اذلان جہاں بھی ہوگا آج بہت ہی خوش ہوگا کہ اس کی دعا کو ایک بار پھر مسکرانے کی وجہ مل گئی ہے۔ دعا نے حیدر کے ہاتھ چوم لیے۔ بھائی، اگر آپ نہ ہوتے تو میں کب کی ٹوٹ چکی ہوتی۔ آپ میرے لیے فرشتے سے کم نہیں ہیں۔ قاضی صاحب نے نکاح پڑھایا اور قبول ہے کے الفاظ کے ساتھ ہی حویلی مبارکباد کی آواز سے گونج اٹھی۔ سارا نے آگے بڑھ کے دعا کو گلے لگایا۔ اس کی آنکھوں میں بھی خوشی کے آنسو تھے۔ حیدر نے زہیب کا ہاتھ تھام کے اسے دعا کے پاس بٹھایا اور مسکرا کے بولا، اس کا خیال رکھنا زہیب، یہ میری زندگی کی سب سے بڑی امانت ہے۔ رات کے آخری پہر دعا اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ یہ کمرہ زہیب نے خاص طور پر دعا کی پسند کے مطابق سجایا تھا۔ ہر طرف گلاب کے پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ دعا کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ ماضی کے دکھ اب ایک دھندلی یاد کی طرح پیچھے رہ گئی تھی۔ دروازہ کھلا اور زہیب اندر داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر دعا نے جھجکتے ہوئے اپنی نظریں مزید جھکا لی۔ زہیب دھیرے سے اس کے پاس بیڈ پر آ بیٹھا۔ اس نے بڑے پیار سے دعا کا گھونگھٹ اٹھایا۔ دعا کا چہرہ شرم سے دکھ رہا تھا۔ دعا، زہیب نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے نہایت ہی نرمی سے پکارا، میں جانتا ہوں کہ تم نے زندگی میں بہت سی تلخیاں دیکھی ہیں، لیکن میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میری محبت تمہارے ہر زخم کو بھر دے گی۔ آج سے تم اکیلی نہیں ہو، تمہاری ہر خوشی اور ہر آنسو میرا ہے۔ دعا نے پہلی نظر اٹھا کر زہیب کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں سچائی اور بے پناہ عقیدت تھی۔ مجھے ڈر لگتا تھا کہ شاید بیوہ عورتوں کی تقدیر میں صرف اندھیری ہوتی ہے، لیکن آپ نے مجھے جینا سکھا دیا۔ دعا کی آواز میں لرزش تھی۔ زہیب نے جھک کر اس کے ماتھے پر ایک لمبا اور پرسکون بوسہ دیا۔ اندھیری اب ختم ہوئے دعا، اب صرف اجالا ہوگا، ہماری محبت کا اجالا۔ میں تمہیں وہ تمام خوشیاں دوں گا جن کی تم حقدار ہو۔ اس نے دعا کو اپنے حصار میں لے لیا۔ دعا کو محسوس ہوا جیسے اسے ایک پرسکون ساحل مل گیا ہو۔ باہر چاندنی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہی تھی، جیسے اس نئی جوڑی کو اپنی دعائیں دے رہی ہو۔ حویلی میں برسوں بعد ایک ایسی رات آئی تھی جس میں سسکیاں نہیں بلکہ سکون
اور محبت کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ دعا نے زہیب کے شانے پر سر رکھا اور اپنی آنکھیں موند لیں۔ اسے پتہ تھا کہ اب اس کی زندگی کا ہر دن خوشیوں بھرا ہوگا، کیونکہ اس کے پاس زہیب جیسی محبت اور حیدر جیسا محافظ تھا۔